नाज़रीन, ड्रामा सीरियल टूटा हुआ दिल की आज की वीडियो में हम ये भी देखेंगे शहला को कमाल और उष्णा के ताल्लुकात का कैसे पता चलेगा। आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। समीन की आंखों में आंसू थे। इज़रान की ज़िंदगी में मेरी वैल्यू एक मुलाजमा से ज़्यादा नहीं है। शायद उन्होंने मुझे कभी इंसान समझा ही नहीं। मलक गयूर कहता, बेटा ऐसी बात नहीं है। समीन कहती, अंकल ऐसी ही बात है। वो मुझे धोखेबाज समझते हैं, माना मैं इरहा की माँ नहीं। मैंने उसे जन्म नहीं दिया, मगर जिसने उसे जन्म दिया वो भी तो उसे छोड़कर चली गई ना। फिर सुतीली माँ का नाम ही क्यों बदनाम है। समीन कहती, अंकल इरहा मासूम है, उससे मुझे गिला नहीं है। वो तो वही करेगी जो उसे पढ़ाया जाएगा। उसके दिल में ये बात पहले से ही डाल दी गई है कि मैं उससे उसके पापा को छीन लूँगी। मैं इरहा को कैसे समझाऊँ? मैं उसके पापा को तब छीनूंगी जब उसके पापा मेरे होंगे। मुझसे ज़्यादा इज्जत तो इस घर में मुलाजमों को मिलती है। मलक गयूर कहता है, मैं मानता हूँ, ये भी जानता हूँ, जब से तुमने इस घर में कदम रखा है इरहा को माँ जैसा प्यार दिया है। बेटा मेरे जुड़े हुए हाथ देखो, एक मौका और दे दो। समीन अपने आंसू पूछती है, मैंने पहले कभी आपकी बात नहीं मोड़ी जो अब मोड़ूंगी। वैसे भी मेरे पास ऑप्शन बहुत कम है। मलक गयूर शहला को कहता है, शहला मेरी बात सुनो, तुम इरहा से दूर रहो। मैं जानता हूँ कि इरहा के दिल में समीन के लिए नफरत कौन पैदा कर रहा है। शहला कहती है, कभी कभी मुझे लगता है डैड, आप मेरे बाप नहीं बल्कि समीन के बाप हैं। मुझे आप दुश्मन समझते हैं। मलक गयूर कहता है, ऐसा भी हरगिज़ नहीं है। बस मैं ये चाहता हूँ इस घर में अमन रहे, सुकून रहे। वैसे तुम इस घर की फिक्र छोड़ो, बेहतर है कि अपने शौहर पर तवज्जो दो। मुझे लगता है उसका दिमाग कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो रहा है। इज़रान समीन को कहता है, तुम मुझसे बात क्यों नहीं कर रही? पहले तुम ऐसा नहीं करती थी। नाराज़ हो मुझसे? समीन कहती है, मेरे पास कौन सा नाराज़ होने का हक़ है? मैं आपकी बीवी थोड़ी हूँ, मैं तो मुलाजमा हूँ, बल्कि मुलाजमा से भी बदतर। शायद आपकी नज़र में उनकी इज्जत हो। इज़रान समीन का हाथ पकड़ता है। समीन कहती है, मेरा हाथ छोड़ें। इज़रान कहता है, अगर ना छोड़ूं तो क्या होगा? क्या करोगी? शोर करोगी? सबको बताओगी कि मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ा है? यार तुम मेरी बीवी हो। समीन कहती है, आपने मुझे बीवी कब में समझ लिया? इज़रान कहता है, बीवी हो तो मेरे कमरे में हो, वरना मेरी मर्जी के बगैर इस कमरे में कोई रह सकता है? मैं सोफे पर सोता हूँ, तुम बेड पर सोती हो। समीन कहती है, आज से मैं सोफे पर सो जाऊंगी, आप बेड पर सो जाइएगा। वैसे भी मुझे बेड पर सोना अच्छा नहीं लगता, आप काफ़ी बेचैन होते हैं। इज़रान कहता है, ये बात तो तुम्हारी बिल्कुल ठीक है। समीन सोफे पर सोने की कोशिश करती है। इज़रान कहता है, यह क्या कर रही हो? अब तुम सोफे पर सोओगी? इज़रान कहता है, तुम भी बेड पर सोओगी? अगर मुझे इजाज़त दोगी तो मैं भी बेड पर सो जाऊँगा, वरना मेरे लिए सोफ़ा ही बड़ा आरामदेह है। समीन खामोश हो जाती है। मुझे कोई एतराज़ नहीं है, आप भी बेड पर सो जाइए। समीन इज़रान को देख रही थी और इज़रान समीन को देख रहा था। समीन कहती है, क्या देख रहे हैं? इज़रान कहता है, वैसे तुम गुस्से में भी बहुत अच्छी लगती हो, मुझे ज़्यादा इग्नोर मत किया करो, अच्छा नहीं लगता मुझे। वैसे मैं इतना भी बुरा नहीं जितना तुमने समझ लिया है। पता नहीं इरहा को लेकर मुझे कभी कभार क्या हो जाता है। मुझे इतना गुस्सा आता है कि सामने वाला नज़र ही नहीं आता। हो सके तो उस दिन के लिए मुझे माफ़ कर दो। समीन हल्का सा मुस्कुराती है। इज़रान कहता है, ज़रा खुलकर मुस्कुरा लिया करो, अच्छी लगती हो। इज़रान काफ़ी देर समीन के बारे में सोचता रहा। इसका और अरीज का कोई मुकाबला नहीं। किसी को जानने के लिए इतने दिन काफ़ी होते हैं। पता नहीं समीन किस मट्टी से बनी हुई है, कभी किसी चीज़ की ख्वाहिश नहीं करती। मेरा रवैया भी इसके साथ ठीक नहीं है। इसके साथ की गई ज़्यादतियों के बारे में सोचता हूँ तो खुद को शर्मिंदा पाता हूँ। समीन इरहा को स्कूल लेने के लिए जाती है। समीन की नज़रें कमाल और उष्णा पर पड़ती हैं। समीन कहती है, उष्णा कमाल के साथ? उष्णा कमाल को कैसे जानती है? मुझे पता लगाना पड़ेगा। ये कमाल बिल्कुल भी अच्छा आदमी नहीं है, कहीं उष्णा को बर्बाद न कर दे। मुझे अम्मी को उष्णा की इस हरकत के बारे में बताना पड़ेगा। अगर अब्बू को पता लग गया तो अब्बू उष्णा का घर से निकलना बंद कर देंगे। समीन घर जाती है। शहला की नज़रें समीन और इरहा पर पड़ती हैं। शहला कहती है, तुम इस मासूम को तो शीशे में उतार सकती हो,
میں تمہیں کسی چال میں کامیاب نہیں ہونے دوں گی۔ تم اس گھر پر قبضہ کرنا چاہتی ہو نا؟ سمین کہتی ہے آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں اس گھر پر قبضہ کرنا چاہتی ہوں؟ قبضہ اس چیز پر کیا جاتا ہے جو آپ کی نہ ہو۔ یہ گھر تو ویسے بھی میرا ہے۔ آپ اس گھر کی فکر چھوڑیے، اپنے گھر پر توجہ دیں، اپنے شوہر کو لگام ڈالیں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کے پاس شوہر بھی نہ بچے۔ مجھے اس کے تیور کچھ اچھے نہیں لگ رہے۔ شہلا غصے میں اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ سمین نے مجھے ایسا کیوں کہا ہے؟ یہ کمال کے بارے میں کیا جانتی ہے؟ کہیں اس نے کمال کو کسی لڑکی کے ساتھ تو نہیں دیکھ لیا؟ شہلا کہتی ہے کمال کو آنے دو، اس کا تو میں دماغ درست کرتی ہوں۔ مجھے اس سمین کی بہن پر نظر رکھنی پڑے گی، کہیں کمال کا اس کی بہن کے ساتھ تو کوئی چکر نہیں چل رہا۔ سمین اپنی ماں کے گھر جاتی ہے۔ امی، اشنا کدھر ہے؟ نگیرہ کہتی ہے خیریت ہے، اشنا یونیورسٹی سے نہیں آئی۔ سمین کہتی ہے امی، یہ اشنا آج ہی لیٹ ہے، یہ پہلے بھی لیٹ آتی ہے۔ نگیرہ کہتی ہے کبھی کبھار لیٹ آ جاتی ہے۔ اتنے میں اشنا بھی آ جاتی ہے۔ سمین اشنا کو کہتی ہے تم کمال کے ساتھ کیا کر رہی تھی؟ اشنا کہتی ہے کون کمال؟ سمین کہتی ہے جھوٹ مت بولو، میں نے خود تمہیں کمال کے ساتھ دیکھا ہے۔ کب سے چل رہا ہے تم دونوں کے درمیان یہ چکر؟ اشنا کہتی ہے ابھی آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ سمین کی نظریں اشنا کے موبائل پر پڑتی ہیں۔ سمین موبائل کو دیکھتی ہے۔ یہ موبائل بھی تمہیں اسی نے خرید کر دیا ہے نا؟ سچ سچ بتاؤ۔ سمین کہتی ہے ابھی وہ مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے، بہت جلد اپنے امی ابو کو رشتے کے لیے لے کر آنا چاہتا ہے۔ سمین کہتی ہے وہ دھوکے باز ہے، تم جیسی لڑکیوں کو شیشے میں اتارتا ہے۔ جانتی ہو وہ کون ہے؟ وہ میری نند شہلا کا شوہر ہے۔ اشنا کہتی ہے نہیں آپی، اس نے مجھے بتایا ہے کہ وہ غیر شادی شدہ ہے، کنوارا ہے۔ سمین کہتی ہے وہ تم سے جھوٹ بول رہا ہے، بہت جلد وہ روڈ پر آ جائے گا، آج کے بعد تم اس سے نہیں ملو گی۔ یہ تو شکر ہے کہ میں نے تم دونوں کو دیکھ لیا، اگر شہلا تم دونوں کو دیکھ لیتی تو تمہارے ساتھ ساتھ میرا بھی حشر نشر کر دیتی۔ اشنا کو ایک دم خیال آتا ہے اس دن شہلا نے مجھے ڈریسز کے بارے میں پوچھا تھا، اس کا مطلب ہے وہ بوتیک کمال اور شہلا کی ہے۔ سمین کہتی ہے آج کے بعد تم کمال سے نہیں ملو گی، بلکہ تم اپنا نمبر بھی بند کر دو، نہ تمہارے پاس نمبر ہوگا نہ وہ تم سے رابطہ کرے گا۔ سمین کمال کو کہتی ہے آپ میری بہن کا پیچھا چھوڑ دیں، اگر میں نے شہلا کو تمہارے کرتوتوں کے بارے میں بتا دیا تو جانتے ہو تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ کمال کہتا ہے میری فکر چھوڑیے، اپنی فکر کریے، آپ کے ساتھ اس گھر میں کیا ہوگا؟ آپ کے کریکٹر پر انگلیاں اٹھیں گی اور آپ کو دھکے مار کر اس گھر سے نکال دیا جائے گا۔ آپ کی بہتری اسی میں ہے کہ خاموش رہیں۔ سمین کہتی ہے آپ بہت برا پھنسیں گے۔ سمین بہت پریشان تھی، ادران اور میرے درمیان بڑی مشکل سے کچھ اچھا ہونے لگا ہے، اگر ادران کو پتہ لگ گیا تو اس کا ریئیکشن بہت برا ہوگا، میرے کردار پر انگلیاں اٹھیں گی۔ اللہ مجھے کوئی راستہ دکھا دے، اس شخص سے اشنا کو کیسے بچاؤں؟ اشنا کا نمبر مسلسل بند جا رہا تھا۔ کمال کہتا ہے لگتا ہے کہ سمین نے اشنا سے اس کا موبائل چھین لیا ہے۔ کمال اشنا کی یونیورسٹی پہنچ جاتا ہے۔ اشنا کمال کو کہتی ہے میں آپ سے نہیں ملنا چاہتی، آپ نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے، آپ پہلے سے شادی شدہ ہیں۔ کمال کہتا ہے میں تمہیں ساری بات بتاتا ہوں۔ اتنے میں شہلا بھی پہنچ جاتی ہے۔ شہلا کہتی ہے کمال۔ کمال کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے۔ شہلا ایک تھپڑ اشنا کے منہ پر مارتی ہے تم میرے شوہر کو ورگلا رہی تھی، تم دونوں بہنیں ایسی ہی ہو۔ کمال کہتا ہے شہلا یہ لڑکی کافی عرصے سے میرے پیچھے پڑی ہوئی تھی، اس نے مجھے یہاں دھوکے سے بلایا ہے، میں تو اسے جانتا بھی نہیں کہ یہ سمین کی بہن ہے، یہ دونوں بہنیں ملی ہوئی ہیں۔ شہلا کہتی ہے تم تو گھر چلو، تم سے میں نہیں پڑتی ہوں۔ شہلا اشنا کو کہتی ہے تمہیں برباد کرنے کے لیے میرا ہی گھر ملا تھا، بے شرم بے حیا لڑکی۔ ایک بہن نے میرے بھائی کو پھنسا لیا اور دوسری بہن میرے شوہر کو پھنسا رہی تھی۔ اشنا کافی ڈری ہوئی تھی، اب میں گھر کیسے جاؤں گی؟ اگر یہ بات امی ابو کو پتہ لگ گئی تو وہ تو میرا جینا حرام کر دیں گے۔ ڈرامہ ٹوٹا ہوا دل میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔